जी भाई, शाहराम खान साहब। हेलो। कैसे हैं? जी मैं ठीक हूँ। मोमिन है सर आप? जी जी बिल्कुल। फुल, हाफ, क्वार्टर? फुल तो नहीं, क्वार्टर। क्वार्टर हो? जी नमाज नमाज पढ़ते हो, रोजा वोजा रखे थे? जी, 5 वक्त की नमाज और 30 रोजे पूरे रखें। तो 5 अ, वक्त की नमाज, 30 रोजे पूरे रखे, तो क्वार्टर मोमिन कैसे हुए आप? मोमिन तब मुकम्मल होता है जब उसका मतलब मेरी नज़र मोमिन इसको नहीं कहते। मतलब 5 वक्त की नमाज और ये खुशू हुजू से पढ़नी चाहिए, तब बंदा जाके पूरा मोमिन बनता है। अच्छा, तो और अभी तक आपके अंदर खुशू और खुजू नहीं आया है? देखें, नमाज में किस्म किस्म की वसवसे आते हैं और अलग अलग वो उन पर जो काबू कभी पा ले गर्लफ्रेंड और का जो वसवसा आया? शहराम खान साहब, कभी डिंगी डिंगी का वसवसा, कभी गर्लफ्रेंड का वसवसा आया आपको नमाज में? सच्ची बोलना, देखें झूठ नहीं बोलना। देखें एज अ मुस्लिम मैंने कभी गर्लफ्रेंड नहीं बनाई, ना मेरा बनाने का इरादा है। कितने साल के हैं आप अभी? 18 हो गया। 18 हो गए, मतलब अडल्ट हो गए? जी बनी कुरैज़ा के बच्चों से बड़े हैं हजरत। जी, तो ये हाँ 18 ही पूरा हो गया मेरा। अच्छा, नबी ने कहा था कि जो अगर रोजा रखता है और खुशू खुजू से नहीं रखता है, सिर्फ भूखा प्यासा रहता है, तो उसका रोजा काबिल कबूल नहीं है, ना उसकी नमाज काबिल कबूल है। सिर्फ वो रोजा रह रहा है और नमाज अगर पढ़ रहा है तो उठक बैठक कर रहा है। बिल्कुल तो फिर यही क्यों बात रह है। रहे हैं और फिर आप? तो फिर क्यों देखें भूखे रह रहे हैं, आप देखें रोजा रह रहे हैं? देखें भूख रोजा जो है वो नियत के बारे में है, जो सिर्फ अल्लाह के लिए है। खुशू व हुजू रोजे के बारे में इस तरह है कि अगर मैं रोजा रख रहा हूँ तो ना मैं गीबत करूँ, ना मैं झूठ बोलूँ, ना मैं किसी के का दिल दुखाऊं। ये सब करते करते मैं ये करूं कि रोजा सिर्फ अल्लाह के लिए रखूं, ना कि पब्लिसिटी के लिए, ना कि किसी को मतलब ये तो चलो खैर रमजान में सबको पता है कि रोजा होता है। नफली रोजे की मैं बात कर रहा हूँ। नफली रोजा अक्सर लोग पब्लिसिटी के लिए करते हैं, जो कि बिल्कुल काबिले वो नहीं है, मतलब कबूल नहीं है। और जो की बात ये तो आप कर नबी रहे भी हो रहते थे, नफली रोजा नबी भी रहते थे। शव्वाल में तो नफली पूरा न, शव्वाल रहते थे। नफली नफली हम्म। रोजे में पूरा अरब अरब ममालिक पिछले जो मतलब अरब ममालिक था उनमें जो कहते हैं तो फिर नबी भी दिखावे का काम करते थे ना, जो फर्ज एक मिनट रोजा है मेरी उसके अलावा जो नफल है। जी जी वही बोल रहा हूँ। नफली रोजा तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही इंट्रोड्यूस कराया, क्योंकि उधर उस हम्म। वक्त में कहत रिसाली थी। खुराक नहीं होता था। सुबह जब लोग उठते थे नमाज पढ़ते थे, उनके बाद नमाज पढ़ने के बाद नफली रोजा रख सकते हैं। जब उनको पता चलता था कि घर में आज खाने के लिए कुछ नहीं है, तो वो रोजे की नियत कर लेते थे और उससे रोजा हो जाता है। सिर्फ नफली और कज़ा रोजा जो है वो नहीं, कज़ा रोजा का पहले से नियत करनी है। और नफली जो है वो सुबह की नमाज के बाद भी हो सकता है। लेकिन तो अल्लाह उसमें के लिए रोजा तो ऐसे हुआ ना कि आपके पास खाने पीने का सामान भरपूर पूरी मिकदार में हो, अच्छा खासा हो, आप अमीर उमरा भी हो, फिर भी आप उसको छोड़ दे, तब ये हुआ कि अल्लाह के लिए आप रोजा रह रहे हैं। वरना फिर तो बेकार है, आपके पास खाने का देखिए है नहीं तो आपने सोचा कि चले देखिए कोई नहीं, मैं रोजा रोजे की नियत कर रोजा लेता हूँ। रोजा है अल्लाह के लिए, उसका अजर और सवाब किसी को पता नहीं है कि रोजे का जो अजर है वो कितना है, अल्लाह को सिर्फ पता है। और दूसरी बात ये कि रोजा बनाया ही गया है अमीरों के लिए, क्योंकि अमीर जो है ताकि उनको पता चले कि जो गरीब है वो कैसे टाइम गुजारते हैं। और इसी महीने में ज़कात इसलिए बनाई गई है कि उनके दिल में और रहम पैदा हो और वो उनको अच्छा, ज़कात भी दे दें। माशाल्लाह, चलिए यहाँ पे चलते हैं। आपने कहा कि रोजा अमीरों के लिए, फाइनली जी। गरीबों पर और फर्ज नहीं ना है? नहीं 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 नहीं, मेरा मतलब ये हम्म। नहीं है गरीब। देखिए गरीब के पास तो पहले ही खाना नहीं होता, तो उनके लिए अच्छा है कि वो पहले ही और भी मतलब रोजा रखे। रोजा सब मुसलमानों के लिए फर्ज है, लेकिन रोजे की जो वो है मतलब फीलिंग्स जिनको अमीर का तो किसी से ताल्लुक नहीं है, वो तो अपना ऐश से रह रहा है ना। तो अगर उसको मतलब एहसास करना है अपने दूसरे भाई का, तो उसको उसकी मतलब उसकी जैसी लाइफ थोड़ी देर के लिए गुजारनी होगी, तब उसको पता चलेगा कि ये कैसी अच्छा लाइफ गुजार रहा है। भाईजान, आप देखिएगा, बहुत लोगों का हाथ नहीं रहता है, बहुत लोगों का पाँव नहीं रहता है, तो अल्लाह को ये भी होना चाहिए था कि रमजान में किसी का एक पाँव तोड़ दे, किसी का एक हाथ तोड़ दे, देखिए उखाड़ दे, देखिए बाद में फिर देखिए उगा दे, बीज डाल मेरी कर बात किसी तरह। देखिए मेरी तो बात सुने। ताकि अब पता अगर चले कि जिस बंदे का हाथ नहीं है दोनों, वो धोता कैसे होगा हगने के बाद, या जिसका पाँव नहीं है वो जाता कैसे होगा, बैठता कैसे होगा कमोड में। तो देखिए ऐसा भी होना चाहिए फिर। देखिए अल्लाह ने उनके लिए हम्म। जितना वो टफ टाइम गुजार रहे हैं यहाँ पर, उतना ही डबल अजर उनको क़यामत के दिन मिलता है। यानी कि हम्म। अगर कोई यहाँ पर कोई दिमाग से मतलब खराब है, जिसका दिमाग काम नहीं करता, उनके लिए तो अल्लाह ने मुफ्त में जहन्नुम रखी, जन्नत रखी है, अगर वो मोमिन है कि वो काफिर है। अगर वो दिमाग से मतलब ठीक नहीं है,
وہ مینٹل ہے یا اس کو کوئی ایشو ہے، یہ اس کے لیے ہے. اور دوسری بات یہ کہ ابھی میں نے آپ لوگ کی اسٹریم دیکھی، اس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بندہ ہے وہ اپنے دیش کے لیے مر گیا. اور اب اس میں نے یہ بات نوٹ کی کہ دیکھیں اگر اب پاکستان میں ایک بندہ ہے اور دوسرا انڈیا میں ہے، اگر ہم پاکستان میں، میں پاکستان کی طرف سے فوجی ہوں اور وہ انڈیا کی طرف سے، بے شک اس میں ہندو مسلم دونوں ہیں. اب اگر ہم نے ہندو کی کسی جگہ پر حملہ کیا ہے، مطلب ان کی کسی چیز پر قبضہ کیا ہوا ہے اور وہ اپنا حق لینا چاہتے ہیں ہم سے، اس میں اگر وہ ہم پر اٹیک کرتے ہیں، اگر وہ مسلم بھی مجھ پر اٹیک کرتا ہے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، کیونکہ اس نے ہم سے اپنا حق لینے کے لیے وہ کیا، وہ اپنے ملک کے لیے وہ حق لے رہے ہیں. تو اگر اس نے وہ حق لینے کے لیے اٹیک کیا اور مر گیا تو میں شہید ہو گیا. میں تو مسلم ہوں، شہید ہوں، لیکن میں مسلم ہو کر شہید ہوں، اس پر میں بھی جنت پہ جاؤں گا. اور دوسری کا جو ہے وہ حساب اللہ کے اوپر ہے، اور وہ لیکن اللہ کیا کہتا ہے جو دوسرا بندہ ہے جو نان مومن ہے وہ شہید ہوا، اس کا متعلق اللہ کیا کہتا ہے؟ دیکھیں قرآن میں کیا کہتا ہے، حدیث میں رسول کیا کہتے ہیں؟ قرآن میں صاف لکھا ہوا ہے کہ اگر ایک بندہ ہے وہ شہادت کے بغیر مر گئے تو اس پر جہنم واجب ہے، وہ جہنم جائے گا، کیونکہ اس نے اتنے مطلب دیکھیں جو ہے اب نہیں بارڈر پہ جو ہمارے ویر ہیں وہ شہید ہو جاتے ہیں اور وہ نان مومن ہیں، وہ اللہ پر اعتبار نہیں کرتے، وشواس نہیں کرتے، وہ مانتے ہی نہیں، ٹھیک ہے، انہوں نے کلمہ پڑھا ہی نہیں ہے. دیکھیں تو اس کا صاف جواب ہے، اس کا صاف جواب ہے نا، اس کا صاف جواب اللہ نے دیا ہوا ہے کہ جو بھی ہو، اس نے جو بھی کیا، چاہے وہ ڈوب کے مر گیا، چاہے وہ ایکسیڈنٹ میں مر گیا. دیکھیں مسلم کے لیے یہ ہے نا کہ اگر ایک مسلم جا رہے مسلم ہے اور وہ گاڑی میں اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا یا وہ آگ میں مر گیا یا وہ پانی میں مر گیا تو وہ جی میں بول رہا ہوں، جی نان مسلم کے اوپر آ رہا ہوں نا، کیونکہ دیکھیں یہ مسلمانوں کا نہیں جاننا ہے ہمیں، نان مومن کا بتاؤ. نان مسلم کا ہی بول رہا ہوں، نان مسلم پہ یہ ایک بات کمپلیٹ ہوتی ہے، اسی بات پہ آ رہا تھا. تو دیکھیں وہ شہید ہو گیا، اس کا شہید ہے یہ، اور یہ دوسرا بندہ جو ہے یہ مر گیا، اس کے مرنے کا یہ مقدر تھا، اس کو یہیں پر مرنا تھا اور دوسرے کو یہیں پر شہید ہونا تھا، کیونکہ اس نے کلمہ پڑھا اور اس نے نہیں پڑھا. اس لیے اس بات کا ہاں تو وہی بھائی شہرام دیکھیں اچھا ٹھیک ہے میں اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں. آپ نے بولا رک جاؤ، جی پہلے بریک لگانا سیکھو، ٹھیک ہے، اور کنٹینیوس نہیں بولنا. آپ کو ریکویسٹ ہے، آپ سے، آپ چھوٹے ہو گئے تھوڑا، فرسٹ ٹائم ہے نا. اسپیسیفک سوال یہ کیا گیا ہے کہ ایک نان مومن، آپ پہلے یہ بتاؤ آپ ہندوستان سے پاکستان سے؟ پاکستان سے. اچھا پاکستان سے، ٹھیک ہے. یہ بتاؤ کہ ایک نان مومن اگر وہ یعنی آرمی مین ہے، ٹھیک ہے، اور دیش کی رکشا میں اس کی جان چلی جاتی ہے، ٹھیک ہے، وہ ویرگتی یعنی شہید ہو جاتا ہے، اللہ آپ کا جنت دے گا یا جہنم دے گا اس کو؟ اب دیکھیں میں یہی بول رہا ہوں نا کہ آپ نے یہ قرآن میں پڑھا ہوا ہے کہ یہ ابھی جو انہوں نے حدیث ہی بتائی تھی کہ جو بھی ہاں یا بندہ نہ ہے میں پہلے بولو نا کہ جنت نہیں دے گا جہنم دے گا، بعد میں نہیں ایکسپلینیشن دو. نہیں کیا نہیں ملے گی، نہیں ملے گی، نہیں ملے گی؟ تھینک یو سو مچ. دیکھیں ایک منٹ رکیں، آپ یہ بات کمپلیٹ ہونے دیں. ہر ایک انسان جانور کو مرنا ہے، آپ اس بات پر تو یقین رکھتے ہیں، مرنا ہے ہر کسی نے. نہیں وہ سب سوال نہیں ہے، مرنا ہے جینا وہ سب سوال نہیں ہے. سوال یہ تھا کہ جنت دے گا اللہ. پہلی بات تو دیکھو میری بات سنو شہرام خان، آپ ہندوستانی ہو نہیں، ٹھیک ہے، تو وہ آپ اس کو بول بھی دو تو اس سے کوئی بڑا فرق نہیں پڑتا، وہ چھوڑو. عتیق احمد کون تھا یہ معلوم ہے آپ کو؟ نہیں یہ کون ہے؟ اچھا تو آپ سے بات ہی کیا کروں، آپ نیکسٹ ٹائم جڑنا، میں دوسرے سے بات کر نہیں. لیتا ہوں. آپ تو محمد اور اللہ کے بارے میں بات کرے تو عتیق کہاں سے آ گیا؟ آپ مجھے یہ بتائیں عتیق کہاں سے آ گیا؟ عتیق ہے کون؟ میں تو عتیق کو نہیں جانتا. ہاں تھوڑا عتیق کا پتہ کر لو جا کے، اور 5-10 منٹ کے بعد میری بات سنیں، میری ٹاپک پہ ہم بات نہیں کر پائیں گے بھائی. تھوڑا 5-10 منٹ جا کے عتیق کے بارے میں پتہ کر لو اور اس کے بعد پھر ہم آپ سے بات کریں گے.